अस्सलाम वालेकुम की आज की इस वीडियो में जो मैं अमाल देने जा रहा हूँ ये रिस्क में बरकत के लिए, दौलत के लिए खास उन कुतुब से अमाल मैं आपके सामने पेश करूंगा जो औलिया अल्लाह के भी बयान करता है, जो उन आमिलीन के बयान करता है जिनको तमाम आज के दौर के आमिलीन उस्ताद मानते हैं, जिनके अमलियात को बहुत अहमियत दी जाती है। एक अमल बड़ा ताकतवर है, कुरानी अमाल है, और पुरानी अमाल की आप बरकत से बखूबी खुद भी वाकिफ होंगे। रिस्क में बरकत हमेशा अल्लाह की ज़ात की तरफ से आती है, और जहाँ पे कुरान पाक का जिक्र कर दिया जाए आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी बरकत से इंसान अपनी तकदीर कैसे बदल सकता है। तो इंसान जो मायूस हो रहा होता है, मेहनत करता है, दौलत नहीं आती, रिस्क में बरकत नहीं होती, महीना चलता है, पैसे आते हैं और उधर से खर्च भी हो जाते हैं। ऐसी सूरत में ये करेंगे गैब से इंशाल्लाह मदद होगी और आप खुद हैरान रह जाएंगे। ये औलिया अल्लाह ने बयान किए हुए हैं, हमने खुद नहीं, ये तो है वो नकल किए हुए। कुरैशी साहब भी हदायत के अमलियात दिए जाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जो इंसान करता है उसे फ़ायदा मिलता है इनकी बरकत से। इंशाअल्लाह ताला आपको भी फ़ायदा मिलेगा, हमारी दुआ है। जैसे ये पहला नक्श नज़र आ रहा है, कहा जाता है और ये तीखने वाले नक्श हैं सारे, इनको तीखा जाता है। यहाँ पे तो सबसे बड़ी बात है, मेरे सहन से फिर निकल जानी थी। इनको तीख के जितने पैसों की ज़रूरत हो वो दुआ की जाती है, और अल्लाह के फजल से वो रकम मिलती है या बरकत की दुआ कर दी जाती है। अगर आप को पैसे मिलने शुरू हो गए हैं, फिर बाद में चाहे बरकत की दुआ कर दिया करें। इसके साथ अगर इंसान सूरह फातिहा पढ़े देखते हुए तो इसकी मजीद ताकत बढ़ जाती है। इसको चाहे स्क्रीन शॉट लेके मोबाइल में रख लें, और बाज़ लोग इसे अपने स्टेटस पे लगा देते हैं, व्हाट्सएप पे, प्रोफाइल फोटो पे। ये वहां पे भी अगर भी देखेगा आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आपको नजर बद नहीं लगेगी, आप स्टेटस लगाया करेंगे, नजर बद से बचे रहेंगे। ये ऐसा नक्शा, इसको एक दफा जरूर आजमाएं, साथ कसरत से सूरह फातिहा पढ़ें, आप इसकी ताकत देख के हैरान रह जाएंगे। बरकत ऐसी आएगी कि आपने पहले सोचा ना होगा। छोटा सा आपको नक्शा मुबारक नजर आ रहा है, ये सूरह यासीन की आयत मुबारक है। सूरह यासीन के बारे में आपको सबको पता होगा कि उसे कुरान पाक का दिल कहा जाता है। ये ऐसी सूरह है, इसमें कैसी बरकत होगी। और ये जो आयत मुबारक है, इस्लामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, इसको सूरह यासीन का दिल कहा जाता है। ये ऐसी आयत है। तो इस आयत, ये औलिया अल्लाह ने बहुत सी कुतुब में बयान किया है। ये आयत मुबारक जो है, ये कुरान पाक में सूरह यासीन है, उसका दिल है। तो इस के बारे में ये कहा जाता है कि अगर कोई इंसान इसको देख के, इसको देखना है, 3 दफा बिस्मिल्लाह पढ़े, उसके बाद सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम इसको पढ़ लिया करे, उस साथ दुआ करे, अपने ऊपर फूंक मारे, कि इंशाअल्लाह रिस्क में बरकत होगी। बाद लोग इसे देख के इसका स्क्रीनशॉट लेने चाहे, इसको देखने के बाद अपने पर्स पे फूंक मारते हैं, 3 दफा सलामुन कौलन बिन रब्बिल रहीम कहें और अपने पर्स पे फूंक मारे। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि गैप से दौलत आना शुरू हो जाएगी, रिस्क में बरकत पड़ना शुरू हो जाएगी। नक्श को सिर्फ देखना है, दिन में बार बार देखें। माहवारी के दिनों में बहने अमल ना करें, वजू बेवजू दोनों सूरतों में किया जा सकता है। नकल जब कर रहे हों, अगर नकल करके अपने पास रखना चाहें, देखना चाहें, तो फिर बावजू हालत में नकल करें। स्क्रीन शॉट जैसे मर्जी ले सकते हैं, मोबाइल में स्क्रीन शॉट लें और इसको देख लेना, बार बार देखना। इंशाल्लाह आपको इसके देखने से इसकी बरकत का खुद अंदाजा हो जाएगा कि ये किस हद तक बाबरकत है। ये कुरानी अमाल होते हैं, ये जब इंसान यकीन के साथ करता है फायदा मिलता है। और यहाँ पे एक बात बता दूं, एक वीडियो में काफी अमलियात बताए जाते हैं, आपने वो पहले करना होता है जो आपके दिल से आवाज दे, दिल से अंदर से आवाज आए कि ये पहले करना चाहिए, मुझे फायदा मिलेगा। उसके बाद दूसरे अमल की तरफ जाए जो आपको आसान लगे, दिल कहे कि इसमें कुछ है। अगर अल्लाह ना करे उससे फायदा नहीं मिलता तो दूसरा अमल फिर किया जाए। एक वक्त में सारे अमलियात शुरू ना करें, एक अमल को आजमा लेना। एक मकसद के लिए एक अमल करना एक वक्त में ठीक होता है। बाज़ अमलियात होते हैं जो दूसरे अमल के साथ उसकी ताकत को बढ़ाते हैं, वो अमल किए जा सकते होते हैं। बाज़ अमलियात होते हैं वो एक मसला और होता है, दूसरा मसला और होता है, उसके लिए बाज़ अमलियात दो भी किए जा सकते हैं, तीन भी किए जा सकते हैं। लेकिन जहाँ मसला एक है, उसके लिए पहले एक अमल को आजमाएं। किसी को एक से फ़ायदा मिल जाता है, किसी को दूसरे से मिल जाता है। तो इन चीज़ों को ज़रा मद्देनज़र रखा करें, इसलिए बताई जाती हैं कि आप अगर अमल कर रहे हैं आपको फ़ायदा मिले। अमल किया फायदा ना मिला तो फिर कुछ हासिल नहीं है। तो अमल करेंगे इंशाल्लाह, इससे भी आपको 100% फायदा मिलेगा।
یہ میں ایک بڑا خاص عمل بتا رہا ہوں، یہ نظر بد کے لیے بھی ہوتا ہے، یعنی دولت پہ نظر بد لگ جاتی ہے، انسان کے حالات اچھے ہوں وہ برے حالات کی طرف آ جاتے ہیں۔ جادو کروایا ہو کسی نے، فاسدین ہوتے ہیں وہ بندش کروا دیتے ہیں کہ اس انسان کے رزق پہ بندش لگ جائے، حالات برے ہو جائیں، یہ رلتا رہے، یہ تڑپتا رہے۔ ایسی صورت میں بھی اسے ایک دفعہ ضرور آزمانا چاہیے، اسے نقل کر کے اپنے پاس رکھ لیں۔ نہیں رکھ سکتے تو اسے دیکھ کے 7 دفعہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، سبحان اللہ العظیم، یہ پڑھنا۔ 21 دعا پڑھیں، دیکھ کے اسے اسکرین شاٹ لے لیں، نہیں تو اسے نقل کر کے پاس رکھنا ہو اور بار بار جب یاد آئے یہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا مزید فائدہ دیتا ہے۔ جب آپ کریں گے آپ کو خود نظر بد ہو، بندش کروائی ہو، کسی نے سفلی امریات سخت کروائے ہوں کہ اس کے حالات بد سے بدتر ہوتے جائیں، وہ آپ کو بدلتے ہوئے نظر آئیں گے، پہلے دن سے نظر دیں گے، آپ کی نظر پڑے گی اس پہ۔ صرف یہ پڑھ کے دیکھیے گا، میرے کہنے پہ 7 دفعہ پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اپنے اندر ایک سکون محسوس ہوگا۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہے، میرے کہنے پہ سب سے پہلے کوئی بھی عمل ریزیکلی کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کو سب سے پہلے ضرور ایک دفعہ آزما لیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ اور میرا دعویٰ ہے اس کو کرنے سے آپ کو حالات بدلتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں کر پائیں گے کہ کوئی عمل اتنی جلدی اثر کر سکتا ہے۔ اس کی بات ہوتی ہے اس لیے میں کسی عمل کی تعریف کر رہا ہوتا ہوں۔ یہ جو نقش مبارک نظر آ رہا ہے اس کو بھی اسکرین شاٹ لے کے کوئی کام شروع کرنے لگیں تو اسے دیکھا جاتا ہے۔ اس کا مکمل طریقہ بھی میں بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے تو ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلہ کرتے ہیں کمنٹس میں، تو اس لیے یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ اور یہاں یہ بھی گزارش ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے اپنے خاص دعا کرتے نہیں ہیں، یہ اللہ پاک اتی دعا کرتے ہیں، ان کے مسائل حل کرتے ہیں، ان کی نیک جات پوری کرتے ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ ہم نے یہ سلسلہ 2016 میں قریشی سب چینل پہ شروع کیا تھا، اور آپ لوگوں کے مطابق آپ کے مسائل صرف دعا کے لیے نام چھوڑنے سے حل ہو جاتے تھے، بغیر عملیات کے، تبیزات کے، فسائز کے۔ تو یہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا۔ کئی لوگ اس چینل پہ صرف نام چھوڑنے کے لیے روزانہ آتے تھے، اور ان کے مطابق ان کی زندگی میں سکون رہتا ہے، مسائل حل ہوتے ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا بڑا فائدہ دیتا ہے، آپ آزما کے دیکھ لیجیے گا۔ اور ہماری طرف سے بھی جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ اس نقش کو دیکھتے ہوئے آپ نے یہ تصور لانا ہے کہ اللہ کی مدد مجھے فرشتوں کے ذریعے دی جا رہی ہے۔ جب انسان یہ سوچ کے اس عمل کو کرتا ہے تو اس کے جو مالی مسائل ہوتے ہیں وہ حل ہوتے ہیں، رستے کھل جاتے ہیں، بند رستے، بند گلیاں وہ تمام کھول دی جاتی ہیں، اللہ کی برکت حاصل ہوتی ہے۔ اسکرین شاٹ لے کے تو یہ عمل کریں، فائدہ ملے گا۔ باقی آج کا مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا، ہمارا یقین ہے۔ اجازت کے لیے تمام عملیات کی چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں، انشاءاللہ وہاں سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا، ان چینلز کو بھی آپ لازمی سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کے نیک جات کو بوڑھا کر دے، آمین یا رب العالمین۔